थोड़ी देर पहले जो डिफेंस मिनिस्टर साहब है, हम तवक्को कर रहे थे कि वो कोई भी बात करेगा, वो इस इशू पे अपना जो मौकिफ है वो बताएगा या जो वाकयात है उसकी डिटेल बताएगा और पार्लियामेंट को एतमाद मिलेगा। लेकिन उनकी दिल दिमाग पे पीटीआई सवार है, सोशल मीडिया सवार है। चाहिए तो ये था कि आप आज एक माहौल बनाते, आप बात करते एक नेशनल कंसेंसस की, लेकिन इसकी बजाय ख्वाजा साहब जो है ना मैं आपकी तकरीर आप सुना दे, इस पे कितनी दफा उन्होंने बलूचिस्तान का जिक्र किया और इस पे अफसोस का इजहार किया है। उसको सब कुछ जो है ना वो पीटीआई के ऊपर जो वो इल्जाम तराशी करने पे तुला हुआ है। अगर इनकी अंदर कोई भी अखलाकी जुर्रत होती, अगर कोई भी इसके अंदर जो है ना एक कोई शर्म और हया होता, आज वो ये कहता कि मैं रिजाइन करता हूं और मैं जो कम से कम ये बदतरीन सिक्योरिटी फेलेवर है, ये इंटेलिजेंस फेलेवर है। देखिए हम सब पाकिस्तानी हैं, हम किसी तौर पर इस किस्म के वाकयात की हर लिहाज से मजम्मत करते हैं और समझते हैं कि सबसे पहले जरूरत इस बात की है कि इसकी पॉलिसी को जो है रिविजिट किया जाए। आपने सबसे पहले देखना है कि आपकी इस वक्त जो मुल्क में दहशतगर्दी का, जो मुल्क में इस वक्त जो खासकर हम अमन व अमान की सूरत हाल है, इसकी बुनियाद क्या है? जब मुल्क में कानून न हो, जब मुल्क में आईन न हो, जब किसी इदारों का एहतराम और रिस्पेक्ट न हो, जब पार्लियामेंट जो है ना सिर्फ एक बरानाम पार्लियामेंट बन जाए, और वो पार्लियामेंट जनाब चेयरमैन, वो पार्लियामेंट हम समझते हैं कि इस वक्त अगर बलूचिस्तान असेंबली में या नेशनल असेंबली में जो नुमाइंदगी है वो अवाम की नुमाइंदगी नहीं है, वो फॉर्म 47 के नुमाइंदे, वो अवाम के नुमाइंदे नहीं है। जब आप अपने असली नुमाइंदागान को आप उनको जेलों में डालें, आप इसको पार्लियामेंट से बाहर रखें और उन लोगों को पार्लियामेंट में रखें जिसका अवाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं, तो ये बताओ वो मुल्क को कैसे चलाएगी? वहां पॉलिसी क्या पॉलिसी होंगी? क्योंकि इस वक्त सबसे पहली जो कि एक फ्रॉड इलेक्शन हुआ है, एक जाली तरीके से जो है ना असेंबली वजूद में लाई गई है और वो लोग असेंबली में बैठे हैं जिसके पास हक नहीं है कोई असेंबली में बैठे, उसके पास हक नहीं है कि वो हुकूमत बनाए, वो अवाम की नुमाइंदे नहीं है। हम समझते हैं इसलिए कि इस पार्लियामेंट में इस वक्त वो कुव्वत, वो ताकत नहीं है कि अवाम की नुमाइंदगी करे। इसलिए हमने मुतालिबा किया कि फौरी तौर पर री इलेक्शन करवाया जाए, फेयर फ्री इलेक्शन हो और सही अवाम की नुमाइंदगी जो है उसको मौका दिया जाए और पार्लियामेंट को तब ताकत मिल सकती है। आप देखें कि बलूचिस्तान के इश्यूज क्या है। आपने कभी उधर जो है ना, अगर आप उसको अपनी नुमाइंदगी नहीं देती, आप उसके हुकूक नहीं देती, आप अख्तर मेंगल जैसे एक पाकिस्तान और आइन के ऊपर यकीन रखने वाले के ऊपर, उनकी पूरी पार्टी के ऊपर पर्चे करे, 1700 लोगों के ऊपर पर्चा हुआ, लोगों को गिरफ्तार किया गया। हमारा आदिल बादई जो एमएनए है यहां से बैठा हुआ है इधर, उसके घर पे चापे पड़ रहे हैं, वो पुलिस और इंतजामिया उस पे लगे हुए कि कैसे पीटीआई को तोड़े, कैसे पीटीआई को कमजोर करे। और इसकी जो असल काम है कि वो सिक्योरिटी दे, तहफ्फुज़ दे, अमन कायम करे, उस पर मुकम्मल तौर पर नाकाम है। तो इस मौके पे पीटीआई समझती है कि इस वक्त ये सब मामलात जो हो रहे हैं ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल किरदार की वजह से हो रहे हैं। मुल्क में न कोई आइन रहा, मुल्क में न कोई आइन रहा, न कोई कानून रहा, न किसी इदारों के कोई रिस्पेक्ट है। अभी आप देख रहे हैं कि इस वक्त जो बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, आपके ताल्लुकात ईरान के साथ जो आपकी खारिजा पॉलिसी है, आपने अपनी खारिजा पॉलिसी को रिविजिट करना होगा। आपकी ईरान के साथ ताल्लुकात खुशगवार नहीं,
آپ نے افغانستان کے ساتھ جو تعلقات بنائے اور جس طرح وہاں ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے. آپ کو بالکل آپ کو کنسرن ہے, آپ کی ایشوز ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہو رہا. ہماری بھی کنسرن ہے بہت چیزوں پہ, لیکن اس کے لیے آپ کے پاس ڈپلومیٹک چینل موجود ہیں. آپ ڈپلومیٹک چینل کو استعمال کریں, اپنے دوست ممالک کو استعمال کریں, تاکہ یہ جو اس وقت جو صورتحال چل رہا ہے اس کے مذاکرات ٹیبل کے اوپر اس کے معاملات کو حل کیا جائے. نہ کہ آپ نے جو ہے نا پہلی دفعہ یہ ہوا کہ اس وقت جو بارڈر پہ افغانستان کے بارڈر پہ اور خاص کر ترکموس علاقوں پہ لڑائی چل رہی ہے, اور وہاں کے جو بزنس مین ہیں, جو ہمارے علاقے کا بزنس ہے, کاروبار ہے, پشاور کا تو زیادہ سے زیادہ دارومدار جو ہے نا وہ افغانستان کے اوپر ہے, ادھر سے زیادہ ہمارا کاروبار ہوتا ہے. ہمارا زیادہ رابطہ جو یہ ایک تاریخی طور پر یہ روٹ, یہ تو سمرقند, بخارا, سینٹرل ایشین کنٹریز, رشین سٹیٹ, یہ یہاں تجارت کے لیے آتے تھے اور ہماری اکانومیز پہ چلتی تھی. ہم نے اپنے دور میں یہ کوشش کی کہ پاک افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے اندر ایک شک اضافہ کیا, جس میں ہم نے یہ طے کیا کہ ہمارے ٹرانسپورٹ جو ہے نا وہ سینٹرل ایشیا تک جائے گا اور رشین سٹیٹ تک جائے گی. اور اس وقت آپ دیکھیں کہ ہمارے ایکسپورٹ کتنے بڑے, اس وقت ہمارے ایکسپورٹ تقریباً 1.7 بلین تک پہنچے. اس وقت ہماری جو ایران کے ساتھ تقریباً $1 بلین اور رشین سٹیٹ اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ یہ مل ملا کے تقریباً $5 بلین بنتے ہیں. آج وہ کاروبار بند ہے. اس کے مسائل کیا آ رہے ہیں؟ بے روزگاری بڑھ رہی ہے, مایوسی بڑھ رہی ہے, نوجوانوں میں ناامیدی بڑھ رہی ہے. آپ اب اگر ان علاقے کے لوگوں کے روزگار بھی چھینے اور پھر آپ یہ کہیں کہ بھائی روٹ کازز یہ ہیں کہ آپ کے جو بارڈرز ہیں اس کا احترام کرے اور جو معاملات ہیں وہ مذاکرات پہ حل کرے. جناب چیئرمین, اس وقت سب سے بڑا مسئلہ وہ سیکیورٹی, خاص کر جو ہے نا یہ دو صوبوں میں اور بلوچستان جو ہمارا فاٹا ایریا جو مرج ایریا ہے, اور اس پارلیمنٹ بھی کمٹمنٹ کی تھی اور 18 امینڈمنٹ کے بعد جو کہ ایک ایگریمنٹ ہوا تھا فاٹا کے ساتھ کہ 1000 بلین روپے جو وہاں کے ڈیولپمنٹ پہ لگائے جائیں گے. آپ رپورٹ منگوا کے دیکھیں اس وقت کتنی جو ہے نا ادھر ڈیولپمنٹ ہوئی, کتنا پیسے ادھر استعمال ہوا ہے. آپ جان بوجھ کر چھوٹی صوبوں کو جو ہے نا محروم رکھ رہے ہیں. آپ جان بوجھ کر جو ہے نا اس کو اس طرف دھکیل رہے ہیں کہ خدا نخواہ پاکستان کے خلاف وہ کام کرے. اور آج خواجہ آصف صاحب جو ہے نا ڈیفنس منسٹر ہیں, وہ جس طرح بیانیہ بیان کر رہا ہے کہ سب کچھ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ سب کچھ تمہاری نااہلی کی وجہ سے ہو رہا ہے. روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی YouTube چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں.